स्कूल पढ़ते हम दिपियाम जहत शुएब को खड़े हैं मेरे गाल च कपड़ा साट ते जमीन च गीली नहीं कल दा वाक़या है आज स्कूल ही नहीं वेंदा 2 दिन भी साको को मार दे सन घर स्कूल पढ़ती है सरकारी है बोला शेख वापसी आंदे बयान पढ़ाई तू एक आई दू इंदे नाल छोटा भेणियां रस्ते मेरे सोतरे की जमीन है उठे निकल जड़े आए मेरे सोत जहद शुएब ये आ गए इंदे गल कपड़ा पा दे हिलेंदे रह गए शोर थी वरना लोग जब मेरे भेणी रोजा रह गए बंदे ही डूले कट्टे तेरे छोड़ के भाग सब इंसाफ मिला वजे गरीब आदमी जल्दी में से ज्यादा धमकियाँ देने ना दिन मार दे उसको सारी बारह जाने घर पानी दे कल दा वाक़या है आज स्कूल ही नहीं वेंदा 2 दिन भी साको को मार दे साको भी खतरा है भी साको की औकात है। खबर शामिल करते हैं खानपुर से। खानपुर के एसपी सैयद मोहम्मद सलीम शाह खुली कचहरी थाना सदर खानपुर में उन्होंने खुली कचहरी के दौरान अवाम की तरफ से दी गई दरखास्तों पर मुताल्लिका अफसरान को शिकायत के बरवक्त अदालत के लिए खसूसी अहकाम जारी किए। इस मौके पर एसएचओ थाना सदर असदुल्ला खान मस्तोई व दीगर तफ्तीशी अफसरान भी मौजूद थे। उन्होंने कहा कि अवाम को बरवक्त इंसाफ उनकी दहलीज पर देना हमारी ज़िंदगी का अहम मिशन है। हर मजलूम साइल के लिए 24 घंटे हाजिर हों। उन्होंने खुली कचहरी के दौरान अवाम से ठीकरी पहरे को यकीनी बनाएं, क्रिमिनल लोगों पर नजर रखने और उनके बारे में पुलिस को बरवक्त आगाह करने पर ताकीद की। ये खबर शामिल करते हैं तरन्नुम मुतना से। तरन्नुम मुतना अस्पताल के इंचार्ज डॉक्टर मोहम्मद वाजिद साहब ने मरकजी अंजुमन ताजरान के साथ मीटिंग की है, जिसमें उन्होंने कहा कि हुकूमत की तरफ से ऑर्डर मिला है कि अंजुमन ताजरान और मसाजिद के आइमा हजरात के जरिए लोगों तक पैगाम पहुँचाएँ। कोरोना वैक्सीन हर आदमी लगवाए, बासूरत देकर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ताजिर हजरात खुद भी और अपने मुलाजमीन को भी वैक्सीन लगवाएं। एसी साहब इंतजामिया वैक्सीन ना लगाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। इस मौके पर डॉक्टर मोहम्मद अतर फरीद, डॉक्टर मोहम्मद आसिफ इकबाल, सरदार मेहराब खान, हाफिज सुल्तान अब्बासी, सैयद वसीम शाह बुखारी, हाजी खुर्शीद अहमद, कारी मोहम्मद यूसुफ अब्बासी शरीक थे। वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब ने आज भी बड़ी चीख कर बड़ी बड़ी बातें की हैं और कहा है कि जी नाले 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 करने वाले नालों में बह जाएंगे। बहा तो दिया आपने मुराद अली शाह साहब, आपने शहर कराची वालों को पिछले साल नालों में गंदे नालों में बहा दिया था। अगर वज़ीर आज़म NDMA को ना कहते, अफवाज पाकिस्तान ना आती तो आधा कराची तो नालों में बहा दिया था आपने। उसके बाद भी जो नाले बनाने का काम था जो फेडरल गवर्नमेंट के ज़िम्मे था, NDMA के ज़िम्मे था, वो तो काम शुरू हो चुका। आपने क्या किया? 38 नाले जो आपने बनाने थे वो आपने नहीं बनाए। और आज मैं कहना चाहता हूँ, हम तो नहीं कह रहे, चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि सबसे ज़्यादा करप्शन सिंध में है, सबसे ज़्यादा नाअहल सिंध के हुक्मरान हैं। और आज तो मैं कहना चाहता हूँ असल वज़ीर आला का नाम आज पता चल गया हमें। यहाँ मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ लोग बाइख्तियार होते हैं। टप्पी से शुरू होने वाली कहानी अब सेठ यूनुस मेमन तक आ चुकी है। आज हकीकत यही है कि सिंध में यूनुस मेमन का राज चल रहा है। आप तो एक स्टैम्प हैं और लाजिम बात है कि मुराद अली शाह साहब आप इतने मासूम नहीं हैं। मुराद अली शाह साहब इतने मासूम नहीं हैं। ये जो भी कनाडा से डायरेक्शन लेनी होती है, मुझे तो लगता है ये 3 दिन में यूनुस मेमन से कोई डायरेक्शन लेकर आए हैं। ये जो बाहर गए थे, अल्लाह ताला इनकी खैरियत रखे सारी, लेकिन जो लगता ही है कि जो अक्सर ये बाहर जाते हैं 2-3 रोज़ के लिए, तो असल हुक्मरान जो यूनुस मेमन है उसके पास जाते होंगे। मैं समझता हूँ कि मुराद अली शाह साहब, आप आज भी आपने नफ़रत बढ़ाने की कोशिश की है, आज भी आपने इल्ज़ाम तराशी की कोशिश की है। और हकीकतन सिंध में इंशाअल्लाह सिंध के अवाम पे जितना पैसा लगाना होगा हम ज़रूर लगाएंगे। और कल देखते हैं कि आप जो गुल खिलाएंगे, जो आप 13 साल से गुल खिलाते आ रहे हैं, कल बजट में देखते हैं आप क्या गुल खिलाते हैं। खबर शामिल करते हैं राजनपुर से। राजनपुर में DPO राजनपुर फैसल गुलजार का लड़के पर तशद्दुद की वायरल वीडियो का फौरी नोटिस। SHO सिटी राजनपुर और DSP राजनपुर को फौरी कार्रवाई और मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी अहकाम जारी। DPO राजनपुर फैसल गुलजार के फौरी नोटिस और पुलिस टीम की कोशिश से 2 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया गया। तशद्दुद करने वाले मुल्ज़िम उमैर वल्द बिन मोहम्मद और इरफान वल्द रमज़ान को गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया। खबर शामिल करते हैं चीचा वतनी से। ज़राए के मुताबिक बारोज़ अतवार 10/11 एलमी मुल्ज़िमान का घर में घुसकर ख़वातीन और बच्चों पर तशद्दुद। चीचा वतनी के नवाई गाँव 10/11 एल का रिहायशी शख्स लाहौर किसी काम के लिए गया हुआ था, जिसके बीवी और बच्चे
10/11 علم گھر میں موجود تھے کہ ملزمان عاشق علی ولد امین، شمیم بی بی ولد باغ علی نے نامعلوم وجوہات پر گھر میں زبردستی گھس گئے، جس کی وجہ سے گھر کی دیوار ٹوٹ گئی اور ملزمان نے خواتین اور بچوں پر تشدد کرنا شروع کر دیا۔ 15 پر کال کرنے کے باوجود پولیس نہ پہنچ سکی۔ خواتین اور بچوں کی RPO سہیوال اور DPO سہیوال کاشف اسلم سے انصاف کی اپیل۔ اوئے چھڑاؤ اوئے۔ اوئے چل میں ان بچوں کی حرکتوں کو دیکھ کر معلوم ہوتا ہے کہ بچوں کو اپنی جان سے محبت نہیں ہے، مگر ان کے بچوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے تاکہ آئے روز ایسے حادثات سے بچا جا سکے۔ جی السلام علیکم۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ پولیس کے وہاں پر کیمپ کیا جائے، جو جانی نقصان اور مالی نقصان جو ہے نا حادثات جو ہے پرانا ہی معمول بن چکا ہے کہ آئے روز جو ہے حادثات پیش ہوتے ہیں۔ تو میری MLA صاحب سے گزارش ہے، میری وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب سے گزارش ہے کہ 112 کا آفس بنایا جائے۔ جی پاکستان زندہ باد۔ يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المصطفى بديع العطاء وبحر الوفاء بديع الجمال وبحر الشفاء سيدنا أبي الزهراء وآله وبارك وسلم۔ وہ تم حضرات پیارے ساتھیوں، دوستوں، بزرگوں، پیارے پیارے بچوں، پیارے بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ رب العالمین کا بے شمار احسان عظیم اس کا کرم کہ اس نے توفیق عطا فرمائی کہ آج ہم سب لوگ اپنی بابرکت محفل درس قرآن و محفل ذکر میں حاضر ہیں۔ پیارے ساتھیوں، ابتدائی طور پر آج سے تقریباً یوں سمجھ لیجیے کہ 20 سال پہلے 25 سال پہلے میں نے محفل ذکر کا انعقاد کیا تھا، اور جگہ جگہ پر پورے ملک میں جو درس قرآن و محفل ذکر ہوئی، تو میری عادت ہمیشہ سے یہ رہی تھی اس وقت بھی کہ میں محفل ذکر میں جب بھی جاتا تھا درس قرآن میں تو میں اس کا کوئی نظرانہ وصول نہیں کرتا۔ سبحان اللہ۔ ہو سکتے ہم لوگ بیٹھے ہوئے بھی ہوں ان کے ساتھ، ان میں ہو گئی یہ بات، میں یہ بات کھلے دل سے کہتا ہوں کہ مجھے پتہ ہے تو کہہ رہا ہوں، سب کہہ رہا ہوں، کوئی کھڑے ہوئے یہ نہیں کہہ سکتا نہیں آپ نے لیا تھا۔ تو کیونکہ میرا پروگرام یہ تھا کہ ہم اس چیز کو اپنے سن میں زیادہ تر فروغ دیں۔ پھر اس کے بعد طبیعتیں ناساز ہونا شروع ہوئیں اور ملتان کے اندر محفل، بڑی محفل شروع ہوئی الحمدللہ۔ اس محفل میں سب محفلوں کو اپنے اندر لپیٹ میں لے لیا اور معاملہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے الحمدللہ۔ اب ہمارے ادارے جگہ جگہ بن گئے اور میں نے اپنے اداروں کے بارے میں ہمیشہ
یہی کوشش کی کہ جو کچھ بھی فقیر کی طرف سے ہو میں کسی کو اس کی کانوں کان خبر نہ ہونے دوں. لیکن اب جا کر کچھ معاملات ایسے بنے کہ میرے دوستوں نے بالخصوص عمر صاحب نے اور لوگوں نے مجھے اصرار کیا اور اس بات پر مجھے مجبور کیا کہ نہیں یہ بیان ہونا چاہیے، کیونکہ لوگوں میں یہ بات ہوگی کہ آپ جب دے رہے ہیں تو لوگ بھی دیں گے. لوگوں کو معلوم ہی نہیں. اور کچھ جگہ ایسی جو کہ ہمارے ادارے جہاں پر کہ ہم نے الحمدللہ 10 لاکھ روپے لگائے، 15 لاکھ روپے لگائے، وہاں پر کچھ ایسے شور کرنے والے لوگ جو کہ 2-4 ہزار روپے دے کر اور اپنے آپ کو اوپر لانے کے لیے کوشش کرنے لگے. تو اور یہ کہ غزالی جماعت کی عزت اور ناموس کی انہوں نے پرواہ نہ کرنا شروع کی. ان کے لیے بتانا ضروری تھا کہ جناب علم کے سامنے تم بیٹھے ہو، ادارہ دراصل غزالی جماعت کے فیصلے چل رہا ہے. بے شک بے شک بے شک. تو یہ ہمارے لوگوں نے مجھے مجبور کیا، تو اب اس کے بعد یہ معاملہ ہوا. ورنہ یہاں پر آپ جانتے ہیں کہ یہاں پہلے بھی جلسے ہوئے. مولانا نے کبھی اس طرح کھڑے ہو کے بیان نہیں کیا میری طرف سے. کبھی بیان کیا؟ کبھی بیان نہیں کیا. میں نے ہمیشہ منع کیا، نہیں جو کام کر رہا ہوں اللہ کے رضا کی خاطر کر رہا ہوں، اس کو شو نہ کرو. لیکن جب مجبوری ہوئی اور اس کا بیان کرنا ضروری ہوا تب اس کو بیان کرنا شروع کیا ہے. یہ ادارہ تو 2001 سے ہم نے بنانا شروع کیا تھا، جبکہ یہاں پر چند لوگ تھے اور مسجد کے تمام اخراجات بنانے کے الحمدللہ یہ حضور غزالی جماعت کے ہی دروازے سے پورے ہوئے. بے شک بے شک بے شک. لیکن انشاءاللہ اب یہ ساری میری تنظیم ہے انشاءاللہ. سبحان اللہ. انشاءاللہ. یہ ساری تنظیم. تو پیارے ساتھی یہ بات ذہن میں رکھو کہ یہ اس علاقے میں اور اب تو پورے پاکستان میں شروع ہو رہا ہے معاملہ انشاءاللہ. ہمارے سمرو صاحب نے اس علاقے میں ایسی ذمہ داری اٹھائی، اللہ تعالیٰ اس مرد مومن کو زندہ سلامت رکھے. ابھی تک یہ نہائی مصروف ترین شخص دن میں 3-4 چکر صرف یہیں کے کون خلیفہ کے لگا گئے اسے کے گھر کے لیے. اتنا آپ انتظامات دیکھ رہے ہیں، سلسلہ ہو رہا ہے. تو میرے ساتھیوں الحمدللہ ہم لوگ آپ کی شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اور ابھی بھی جو آپ جن پلیٹوں میں آپ لنگر کھائیں گے وہ پلیٹیں بھی ملتان سے لے کر آئے ہوں. سبحان اللہ.